जावेद अख्तर पैदाइशी तौर पे तो मुसलमान ही है ना, और वो जो दूसरे हैं वो तो बाकायदा उनका अकीदा भी वही है, लेकिन आप देखें कि वो मीडिया के ऊपर आके बिला खौफ व खतर तकरीर कर रहे हैं, मुनाजरा कर रहे हैं, डिबेट कर रहे हैं, लेकिन उनको कोई अंदेशा नहीं है किसी चीज का, कोई उन्हें खतरा नहीं है। तो ये एक बड़ी बात है, और इसकी बुनियादी वजह यह है कि जब आप पढ़े लिखे होते हैं, कुछ तमीज़दार होते हैं, कुछ आप में, तो आप में शाइस्तगी आ जाती है, आप डिसेंटली बिहेव करते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ जो मेजॉरिटी है उन लोगों की जो कि मज़हब से वाबस्ता हैं, वो पढ़े लिखे नहीं हैं, और जब आप पढ़े लिखे नहीं होते और आपको इस्तेमाल किया जाता है और आपके अंदर शिद्दत पसंदी को फ़रोग़ दिया जाता है, तो फिर आप डिबेट नहीं करते, फिर आप तशद्दुद पे उतर आते हैं। जब भी आप देखते हैं कि कोई शख्स आपके अकायद से मुखालिफ अकायद रखता है, कोई दूसरा शख्स जो है वो आपके जो भी नज़रियात हैं उनसे मुत्तफ़िक नहीं है, एग्री नहीं करता, तो आप फ़ौरन आप एक इंतहा पसंदाना रवैया अख्तियार करते हैं और अक्सर औक़ात तशद्दुद पे उतर आते हैं। तो ये डिबेट जो थी, इसमें जो सबसे अच्छी बात थी वो यही थी कि बड़ी शाइस्तगी और डिसेंसी के साथ ये डिबेट किया गया, और दो लोग बड़े आराम से, इत्मीनान से डिबेट करते रहे, और लोग उनको जो ऑडियंस थे वो सुनते रहे। जी आरज़ू। बिल्कुल सर, और दोनों के ही तरफ के लोग थे, यानी दोनों के कह लीजिए फॉलोअर्स वहां पर मौजूद थे, और ये बात सिर्फ रिलीजन तक नहीं है, ये बात तो पॉलिटिकल डिबेट में भी होनी चाहिए कि आप एक दूसरे की जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको सुनने का हौसला रखें और अपनी बात भी करें। लेकिन हमारे यहाँ सर इस चीज की क्यों कमी है? हम किसी दूसरे की बात को, ना कोई हमारी बात को बर्दाश्त करता है ना हम करते हैं, मतलब फौरन ही मारा मारी। यहाँ तो अगर ये डिबेट कहीं यहाँ हो गई होती, खुदा ना खास्ता, एक तो इनमें से जो है मेरा ख्याल है उसको, उसके पीछे लोग पड़ गए होते जान लेने के लिए। हाँ, जावेद अख्तर तो कम से कम वापस घर ना जाता। अच्छा, ये जो आप बात कर रहे हैं ना, देखें इंडिया में भी ये चीज है, वहां पे भी जो पॉलिटिकल डिबेट है ना, उसमें भी लड़ाई झगड़े हो जाते हैं और लोग एक दूसरे के खिलाफ गाली गलौज शुरू कर देते हैं। ऐसी ये कोई अनहोनी चीज नहीं है, यहाँ पे भी होता है, वहां पे भी होता है। लेकिन जो रिलीजियस बेस्ड डिबेट्स होती हैं वो बहुत सेंसिटिव होती हैं, क्योंकि वो लोगों के अकायद को डायरेक्टली हिट कर रही होती हैं। तो ये जो डिबेट थी, ये एक आम कोई सियासी डिबेट नहीं थी, ये डिबेट बाकायदा तौर पे लोगों के अकायद को हिट कर रही थी। लेकिन इसके बावजूद हर किसी ने बड़े तहम्मुल, और मेजॉरिटी वहां पे उन लोगों की थी जो कि अल्लामा शुमाइल नदवी के फॉलोअर्स थे। मेजॉरिटी उन लोगों की थी कि वैसे भी सोसाइटी में मेजॉरिटी है, हमारे यहाँ भी उनके यहाँ भी मेजॉरिटी तो ये लोग हैं ना, मुल्हिद तो बहुत कम है। लेकिन इसके बावजूद बड़े तहम्मुल और बड़े सब्र के साथ लोगों ने वो पूरा डिबेट सुना। कोई किसी ने कोई ऐसा बेहुदा नारा नहीं लगाया, किसी ने वहां पे तशद्दुद पे नहीं उकसाया, और वो कोई 1 घंटा 50 मिनट का डिबेट था जो कि बखैर खूबी अपने अंजाम तक पहुंचा, और उसके बाद दोनों ने बड़े अच्छे खुशगवार मूड में एक दूसरे से हाथ मिलाया और फिर डिबेट खत्म हुआ। तो ये चीज जो है ये काबिल तारीफ है कि तो सर क्या लग रहा है आपको कि सोसाइटीज में चेंज आ रहा है, लोगों की सोच में बदलाव आ रहा है, या लोग थोड़ा एक दूसरे को सुनने को तैयार हैं, और क्या इस तरह की डिबेट्स होनी चाहिए मजीद आगे? जी बिल्कुल डिबेट्स होनी चाहिए, और लोगों को सुनना चाहिए, दूसरों को भी, हर किसी का व्यू पॉइंट सुनना चाहिए, और व्यू पॉइंट सुनने के बाद फिर उसको असेस करके अपनी एक राय कायम करनी चाहिए। असल में जो प्रॉब्लम है ना वो ये है कि हमें बचपन से सिर्फ एक ही नजरिया पढ़ाया जाता है, और हम फिर यही समझते हैं कि यही एक वाहिद नजरिया है और यही दुरुस्त है, जबकि दूसरे नजरियात पे बात करना और उनमें दिलचस्पी लेना जो है उसे बहुत बुरा समझा जाता है। मेरा ख्याल है ये नहीं होना चाहिए। आप के पास फ्रीडम होना चाहिए, आज़ादी होनी चाहिए कि आप तमाम जो नज़रियात हैं, तमाम मज़ाहिब हैं, उनको अपने तौर पे स्टडी करें, और जो भी आपको अपील करता है आप उसे इख्तियार कर लें या इख्तियार ना करें।
یہ اختیار ہونا چاہیے لوگوں کو۔ لیکن سر پاکستان میں تو اس ڈیبیٹ کے بعد میں نے کئی پوسٹ ایسی دیکھی پاکستانیوں کی جنہوں نے کہ جب جاوید اختر صاحب پاکستان آئے تھے لاہور لاسٹ ٹائم تو ان کے ساتھ لوگ بیٹھے تھے جس میں کئی سنگرز بھی تھے، آرٹسٹ بھی تھے، لاہور کے کئی لوگ تھے، علی ظفر وغیرہ، اور وہ ان کے پاؤں میں بیٹھے تھے، یعنی وہ چیئر پہ بیٹھے تھے اور وہ لوگ نیچے بیٹھے تھے جیسے سینئرز کے ساتھ ہم لوگ بیٹھ جایا کرتے ہیں۔ تو وہ ان کو لکھا گیا جی ان کو جاوید اختر کو بھی کوئی اندر آنے نہ دے، آئندہ گھسنے نہ دے، اور جو ان کے پاؤں میں بیٹھے ان کو بھی سزا ہونی چاہیے۔ اس قسم کی بھی پوسٹ اور کہہ لیجیے جو سوشل میڈیا پر تھے کمنٹس وہ موجود تھے فوٹوز کے ساتھ۔ تو اس ذہنیت کا کیا کیا جائے؟ یہ ذہنیت موجود ہے ہمارے ہاں، اور یہ صرف مذہبی طبقے میں نہیں ہے، یہ ہمارے بڑے بڑے لبرل جو ہیں وہ بھی اس قسم کی باتیں کرتے ہیں اور وہ بڑی ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں اور گالم گلوچ شروع کر دیتے ہیں اور بڑی نیچ حرکتوں پہ اتر آتے ہیں۔ ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ جاوید اختر نے جو بات کی تھی وہ دیکھیے، وہ جاوید اختر ایک انڈین شہری ہیں اور آپ اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ ممبئی میں کیا ہوا اور اجمل قصاب کون تھا اور کہاں سے گیا تھا اور اس نے کیا کیا اور وہ جو اس کے ساتھ ساتھی تھے انہوں نے کیا کیا۔ یہ ایک انڈینائبل فیکٹ ہے اور یہ سب کچھ ہوا اور یہ اس کے شہر میں ہوا۔ تو اب اگر وہ کسی عورت نے ایک سوال پوچھا ہے اس سے اور اس نے کھل کے اس کا جواب دے دیا ہے، دیکھیے جاوید اختر ایک بہت اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہے، صاف کو آدمی ہے، وہ سچی اور کھری بات کرتا ہے۔ اس نے اس سوال کا جواب دے دیا تو اس پہ سارے اس کے خلاف ہو گئے، جی اس نے یہ کیوں کہا، یہ تو پھر یار کیا کہتا وہ کیا کہتا پھر وہ کہتا جی بس ٹھیک ہے جی بالکل سب صحیح ہے جی، ہر چیز صحیح ہے جی، آپ بہت اچھے ہیں ہم بہت برے ہیں۔ یہ تو نہیں کہہ سکتا نا وہ، اس نے تو وہی بات کرنی ہے جو حقیقت تھی، لیکن یہ سب اس کے پھر خلاف ہو گئے اور اس کو گالیاں نکالنی شروع کر دیں کہ اب یہ دوبارہ نہ آئے اور یہ، اور اس نے کب آنا ہے، وہ اس نے کیوں آنا ہے دوبارہ، اس کا کیا تعلق ہے یہاں سے، وہ تو خیر سگالی کے طور پہ آ جاتا تھا یہاں پہ۔ یہ تو ہماری خوش قسمتی تھی کہ وہ یہاں پہ آتا تھا، یہ تو ہماری خوش قسمتی تھی، لیکن وہ اب نہیں آئے گا وہ۔ تو اب اس قسم کی آپ اگر باتیں کریں گے دوسروں کے حوالے سے ایک رویہ اختیار کریں گے تو پھر یہاں تو پھر کوئی بھی نہیں آئے گا۔ یہاں آپ مجھے بتائیں نا کون آتے ہیں یہاں پہ؟ کوئی آرٹسٹ نہیں آتا، کوئی آرٹسٹ نہیں آتا۔ مطلب آپ انڈیا کو رہنے دیں، آپ مجھے بتائیں کہ کبھی ایران سے کوئی آرٹسٹ آیا یہاں پہ، کوئی بنگلہ دیش سے کوئی آرٹسٹ آیا سوائے دو چار وہ لوگ جو پرانے پرانے رہتے ہیں، ہاں بس وہ آئے ہیں، اس کے علاوہ کون آیا ہے یہاں پہ؟ یہاں پہ کیا کرنا ہے؟ یہاں کے تو سر ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ ہر ایک کا ریلیجن یا ہر ایک کا جو فیتھ ہے وہ اس کے ساتھ ہے، وہ جو چاہے مطلب وہ جانے اور خدا جانے جیسے ایک بات ہوتی ہے، کوئی خدا کو مانے یا نہ مانے، مطلب ہم کون ہوتے ہیں کہنے والے۔ لیکن دوسری طرف حامد جو ہے وہ لوگوں کے سر پہ ڈنڈا لے کے پہنچ جاتے ہیں کہ ایسے کیسے تم نے بول دیا۔ دیکھیں نا، بہت سی باتیں ہم نے صرف کہنے کے لیے رکھی ہوئی ہیں اور بہت سی باتیں ہم نے ایک سائڈ پہ رکھ دی ہیں، ان کو ہم نظر انداز کرتے ہیں اور جب موقع آتا ہے تو ہم وہ جو سٹاک میں باتیں پڑی ہوئی ہیں وہ کر دیتے ہیں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے۔ لیکن اب بات یہ نا کہ یہ ساری باتیں ہو چکی ہیں کھوکھلی، دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ اب تو وہ اللہ اکبر کر کے جو جاتا ہے تو اس کا کیا مطلب لیا جائے؟ مطلب یہ ایک بات، اور اب بھی سر جو ہم دہشت گرد کہہ رہے ہیں افغانستان کے لوگوں کو، تو وہ کیا ہے؟ کیا وہ مسلم نہیں ہے؟ دیکھیں نا، یہ سب ہے پالیٹکس، یہ ساری ہے سیاست۔ تو سیاست میں تو پھر جو کل آپ کا دوست تھا وہ آج دشمن ہو جاتا ہے اور جو آج دشمن ہے وہ کل کو دوست ہو جائے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ کسی بھی چیز کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بس یہی ایک حقیقت ہے، یعنی پالیٹکس میں دوستیاں دشمنیاں بدلتی رہتی ہیں۔ کبھی ایک ملک آپ کا دوست تھا تو پھر وہ دشمن ہو گیا اور کبھی دشمن تھا تو دوست، یہ چلتا رہتا ہے سلسلہ۔ لیکن بہرحال لوگوں کو مس گائیڈ نہیں کرنا چاہیے۔ جے ہند دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہمارے چینل پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں انڈیا ویب نیوز۔ دوستو، کیا سوال پوچھنا گناہ ہو گیا ہے؟ اور اگر سوال کوئی جاوید اختر جیسا شخص پوچھ لے تو بوال مچ جاتا ہے۔ آج ہم اسی کے اوپر، جیسا کہ آپ نے یہ آرزو کاظمی کو بھی سنا،
इसने पाकिस्तान में भी टीवी डिबेट तक में आग लगा दी है। और वाकया जो था वो यही था कि कार्यक्रम के दौरान जावेद अख्तर ने बुर्का और सामाजिक दबाव को लेकर सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि कई बार परंपराएं ऐसी होती हैं जो आपकी पसंद नहीं होती हैं, लेकिन समाज के दबाव की वजह से आपको मानना पड़ता है। बस फिर क्या था, उसके बाद ये वीडियोस जो है वो वायरल हुई, बहुत से लोगों ने उसका समर्थन किया, तो कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने ये कहा कि भाई ये हमारी धार्मिक भावनाएं जो हैं वो आहत हो रही हैं। जावेद अख्तर खुद मुसलमान हैं, तो देखो मेन चीज़ क्या है ना कि उन्होंने नफ़रत नहीं फैलाई है। और उनका जो ये कहना है कि सवाल पूछना ना किसी भी जिंदा समाज की सबसे बड़ी ताकत होती है। और सच ये भी है कि धर्म और पहचान जैसे मुद्दों पर शब्दों का चयन बहुत जिम्मेदारी से होना चाहिए। कोई अगर अपनी मर्जी से कुछ पहनता है तो वो उसकी आज़ादी है, लेकिन अगर कोई मजबूरी में पहनना पड़ जाए उसको, तो थोड़ा सा उस पर गौर करना ज़रूरी है। शायद वही ये समझाने का प्रयास कर रहे थे, हो सकता है शब्द ऊपर नीचे हुए हों, लेकिन समस्या जो है वो सवालों से नहीं है दोस्त, समस्या है हमारी असहिष्णुता से। अगर हर सवाल को धर्म विरोधी या देश विरोधी मान लिया जाए तो फिर बहस नहीं, सिर्फ शोर मचेगा। आप क्या सोचते हैं, क्या जावेद अख्तर सही हैं या फिर उन्होंने हद पार कर दी? ऐसा जो लोग बोल रहे हैं उनके तौर पर मैं सवाल कर रहा हूं। तो अपनी जो राय है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।